अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। मैं हूं आसमा इकबाल, मेरे साथ है नादिया मिर्जा और हम आपके साथ इसलिए हैं क्योंकि कोरोना वायरस जो है वो पूरे ग्लोब को अपनी लपेट में ले चुका है, दुनिया के तमाम ममालिक में फैल चुका है, लेकिन हमें पाकिस्तान में इसको अपने पंजे गाड़ने से रोकना है और इसीलिए ये आगाही आप तक पहुंचाने के लिए कि आप महफूज किस तरह से रह सकते हैं इस ट्रांसमिशन के साथ, हम आपके साथ हाजिर हुए हैं। और आपने बड़े मजे की बात की कि हम आपके साथ किस लिए हैं, तो मैं ये कहना चाह रही थी कि हम आपके साथ इसलिए हैं और हम बाहर इसलिए हैं ताकि हम आपको बताएं कि प्लीज आप घर पे रहें। हम इसलिए बाहर हैं कि आपको बता सकें और आपको अवेयरनेस दे सकें और आपसे हाथ जोड़कर कह सकें, हाथ जोड़ने का इंतजाम कर सकें ऐसे। बिल्कुल सीजन चल रहा है, सिंध में पहले सीएम सिंध ने हाथ जोड़े, उसके बाद आज मैं देखती थी फिरदौस शमीम नकवी जो कि पीटीआई के ऑपोजिशन लीडर है सिंध असेंबली में, वो भी हाथ जोड़ रहे थे। तो हमने कहा हम भी हाथ जोड़े घर पे रहें। बिल्कुल जी, घर पे रहें। और देखें हमारी स्क्रीन पे आपको पीछे दिखाई भी दे रहा है मेरा घर मेरी जन्नत, ये वो घर है जहां मैं, आप और नादिया बहुत बार तो हम लोग सोच रहे होते थे ना, काश हमें कोई ऐसा मौका मिल जाए कि हम अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिलीज के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ टाइम गुजार सकें। मुझे तो खैर आपको तो नहीं मिल रहा अभी भी, लेकिन आप लोग जो घरों पे बैठे हैं आप बहुत लकी हैं कि आपको ये वक्त मिल रहा है। इसको प्लीज नेगेटिव नहीं लीजिए, बहुत कम कभी मेरे ख्याल शादी नादिर ही मिलता है जो कि आज आपको मिला है। मतलब मैंने तो जब से वोट संभाला है मैंने किसी को ऐसा मौका मिलते नहीं देखा कि पूरी दुनिया एकदम से ही कह दे कि ठीक है जी आप अपने घर में। हम इसको फॉर्चुनेट नहीं कह रहे, डेफिनेटली दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट, मगर फिर भी हर तकलीफ से आप अच्छा वक्त कैसे निकाल सकते हैं वो आपको इसमें मिसाल बनानी है। ठीक है, बहुत सारी नेगेटिविटीज हैं हमारे चारों तरफ है, हमें जो खबरें मिल रही हैं, हमें जो हालात पता चल रहे हैं में आ रहा है, बिल्कुल लोग आपको बता रहे हैं देयर इज टू मच नेगेटिविटी, बट स्टिल मतलब पॉजिटिविटी आपके अंदर है। तो जो चीजें आपको अच्छी मुयसर है, आप सुकून से घर में बैठे हुए हैं, आपके बच्चे आपके साथ हैं, खैर आफियत से हैं, आपके घर का सरबरा, आपके हस्बैंड, आपके माँ बाप जो भी है, आपके अपने रिश्तेदार तो जिनसे आपने सालों महीनों राब्ता नहीं किया था उन सब से बात कीजिए, वीडियो कॉल कीजिए, वीडियो कॉल कीजिए। अगर ज्यादा मिस कर रहे हैं किसी को तो टेक्नोलॉजी इतनी अपग्रेड हो चुकी है तो आप कॉन्फ्रेंस कॉल्स कीजिए। तो मेरा ख्याल है कि बहुत कुछ है करने को, लोग तो अच्छे से खाने पका रहे हैं। अच्छी किताबें पढ़ें, कुकिंग सीख लें। जैसे आजकल मेरे पास टाइम है तो मैं तो वो छोटे छोटे वीडियो क्लिप्स जो यूट्यूब पे पड़े हुए हैं कुकिंग के हवाले से, बहुत सारी ऐसे यूट्यूब चैनल्स हैं जो बहुत मिनटों में 5 मिनट के वीडियोस, 3 मिनट के वीडियोस आप अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए बड़े अच्छे खाने बना रहे हैं, अच्छे अच्छे खाने ट्राई कर रहे हैं, वेट भी बढ़ा रहे हैं। अच्छा, सवाब भी बहुत कमा सकते हैं। देखिए सवाब का भी एक मौका है। इर्द गिर्द हमारे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो डिजर्विंग हैं, जो मुस्तहिकीन हैं, जिनको इस वक्त मदद की, इमदाद की जरूरत है, हम उनकी मदद कर सकते हैं बहुत सारे तरीकों से। कुछ को आप कैश, अगर आपके पास इतनी हैसियत है, अगर आपकी पॉकेट आपको इजाजत दे रही है, आप दे सकते हैं। कुछ के लिए आप इस तरह से हेल्प कर सकते हैं कि आप छोटे छोटे खानों के अगर पैकेट्स बना लें और वो मुख्तलिफ औकात में आपको कहीं कुछ अगर ऐसा कोई देखने में मिले, कोई आबादी जिसके बारे में आप जानते हैं, वहां आप जा सकते हैं, किसी को भिजवा सकते हैं। लेकिन खुदारा जब भी आप खुद जाएंगे किसी को भेजें तो तमाम तरह हिफाजती इकदाम को मद्देनजर रखते हुए भेजें, जैसे कि नादिया ने बहुत जरूरी। ये बात जितना भी आप क्वारंटीन में चले जाएं, अपने घर तक महदूद रहे, आपके किसी न किसी फैमिली मेंबर को जरूरी कहीं ना कहीं जाना पड़ता है, चाहे वो ग्रोसरी के लिए हो, छोटी मोटी चीजों के लिए हो, तो उनको भी आप ये मेक श्योर करें कि आपने जो है वो तमाम एहतियाती तदाबीर को, तमाम प्रिवेंटिव मेजर्स को, तमाम SOPs को वो फॉलो जरूर करें। और मैं आज कल एक बड़ी अच्छी एक जगह पे रिसर्च भी पढ़ रही थी कि जो लोग ये कह रहे थे कि क्योंकि ये वायरस एयरबॉर्न नहीं है, शुक्र है आपको सांस लेने से या ऐसा से नहीं होता, बट स्टिल आप कम से कम घर के बाहर के जो शूज हैं उनको अलहदा जरूर रखिए, क्योंकि वो जो ड्रॉपलेट्स अगर कोई छींकता है, खांसता है, तो वो जो सरफेस पे गिरते हैं वो बहुत अरसे के लिए रह सकते हैं। कपड़ों के ऊपर भी कहा जा रहा है आप घर पे आए फौरन से अपने कपड़े तब्दील कर लें, क्योंकि अच्छा ये जरूर है जैसे नादिया कह रही थी कि अगर जूतों के ऊपर वो गिर रहा है, अगर वो लेदर के हैं या मटीरियल के हैं, बिल्कुल, तो वो उस सरफेस पे कितनी देर तक रहता है, इस बारे में भी हम आपको वक्तन फवक्तन बता रहे हैं। मुख्तलिफ माहिरीन की आरा भी सामने आ रही हैं। ग्लास पर इसके स्टे करने का टाइम कुछ और है और किसी बर्तन के ऊपर ये कितनी देर स्टे करता है उसका दौरानिया कुछ और है, लेकिन दौरानिया कितना भी है ये बहुत खतरनाक हो सकता है अगर आप खुद इसको टच कर रहे हैं या आपके घर पे पहुंचने के बाद आपको कोई प्यारा, आपको कोई फैमिली मेंबर इसको टच करता है, तो मेरे ख्याल में तमाम तर एहतियाती तदाबीर जो है और उनको इख्तियार करना है। इसके साथ साथ अवॉइड कीजिए। नॉर्मली ये होता है, क्योंकि मेरे साथ भी होता है, जब मैं घर जाती हूँ तो मेरी बेटी मुझे हक करती है, तो जब आप
گھر سے باہر سے گھر جائیں تو تھوڑا سا بچوں سے گھر کے ہر فرد سے فاصلہ, مطلب یہ میں 101% اوتھینٹسٹی کے ساتھ نہیں کہہ رہی, میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں, لیکن یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو تھوڑا سا آپ خیال کر لیں, ایکسٹرا کیئر کر لیجئے, کوئی حرج تو نہیں ہے. آپ باہر سے جب گھر جا رہے ہیں تو تھوڑا سا ڈسٹینس کر لیں, جا کے اپنے کپڑے چینج کر لیں, شاور لے سکتے ہیں شاور لے لیں, لیکن شوز ضرور کم از کم باہر اتاریں. تو یہ بچوں کو فیملی ممبرس کو سے گریٹ کرنے سے, ملنے سے, حق کرنے سے پہلے جو ہے میرا خیال ہے چینج. بالکل, میں بھی اپنے بچوں کے پاس پہنچنے سے پہلے ہی ہوتا یہ ہے کہ پورچ میں پہنچنے سے پہلے آپ ونڈو ڈاؤن کریں اور چیخنا شروع کر دیں, میرے پاس نہیں آنا, میرے پاس نہیں آنا. میں تو بچوں کو یہ کہہ رہی ہوتی ہوں کیونکہ وہ بہت زیادہ بور ہوتے ہیں, اور زیادہ بچوں کو یہ بھی ہوتا ہے کہ ماما اب آفس سے آئی ہیں, لائی کیا ہیں, تو وہ لانا جو ہے, جو سودا سلف آپ نے لے کے جانا ہے, اس میں بھی آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے. اگر آپ اپنے بچوں کے لیے کوئی جوسز لے کے جا رہے ہیں یا کوئی چپس کے پیکٹ جو پیک آپ کو اشیاء مل رہی ہیں, ان کے اوپر بھی آپ کو چاہیے کہ آپ ان کو اگر گھر جا کے اچھے سے واش کر سکیں, کیونکہ تو پیکس ہیں, آپ ان کو دھو سکتے ہیں بہت اچھے سے, یا پھر ان کو خریدتے وقت بھی آپ احتیاط کریں, اپنے ہاتھ جو ہے وہ سینیٹائز کریں, اور جس سے آپ لے رہے ہیں اس کو بھی دیکھیں, لیکن بہت سارے ایسے ہاتھ بھی لگتے ہیں ان کو جو ہم نے دیکھے نہیں ہیں. دوسری چیز یہ آسما کہ اگر آپ نے اس کو سینیٹائز کرنا ہے, ڈس انفیکٹ کرنا ہے, اگر آپ کر سکتے ہیں تو آپ کر دیجئے. ادروائز اگر کوئی ایسے خراب ہونے والی چیز نہیں ہے تو کوشش یہ کریے کہ اس کو اپنے اسٹیئر کیس پہ, اپنے انٹرنس پہ ایک دن کے لیے چھوڑ دیں, گھر کے اندر نہ لے کے جائیں. میں اپنے بیگ اپنی گاڑی میں چھوڑ دیتی ہوں روزانہ, ہے نا, میں نہیں لے کے جاتی ہوں گھر کے اندر. مجھے لگتا ہے کہ جو بیگ میرے ساتھ ابھی رکھے ہیں ان کے اوپر آفس سے خدا نخواستہ یا باہر کہیں شاپنگ وغیرہ پہ جب میں ہوتی ہوں کوئی نہ کوئی چیز اگر لگ جاتی تو یہ گاڑی میں پڑے رہیں گے, تو اگلے دن تو ویسے ہی مر جائیں گے سارے. کہ آپ نے جو ہے وہ گھر سے باہر, آپ مطلب گھر سے باہر نہیں, لیکن جو انٹری گھر سے باہر پلیز نہیں رکھے گا. اس مسئلے پہ بالکل آپ نے کان نہیں دھرنا, یہ بہت زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے. پینل سے میں کیا بتایا جا رہا ہے نادیہ؟ اچھا, ڈاکٹر سلمان صاحب موجود ہیں. جی السلام علیکم ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب. اچھا, ڈاکٹر سلمان شاہ سب سے جی جی ہیں, بالکل جی لائن پہ ہیں. السلام علیکم سر, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے. اچھا سلمان صاحب, شاہ صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. معیشت کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں آپ کا نام جو ہے وہ فوراً سے ذہن میں آتا ہے بہت سارے معاملات کو لے کر. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اوور آل جہاں جہاں جو معیشتیں ہیں دنیا بھر کی وہ بہت زیادہ متاثر ہوئی ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے, لیکن ہم یہ چاہیں گے کہ آپ پہلے کچھ ہماری معیشت کا ہمیں احوال بتائیے, ہماری جو معیشت ہے کس حد تک متاثر ہوئی ہے, اور کچھ ایسے آسان الفاظ میں سر بتائیے گا کہ ہمارے جیسے لوگ جو عام عوام ہے وہ بھی سمجھ سکیں کہ جو اثرات پڑے ہیں یہ کس حد تک ہیں اور یہ پھر ختم کب ہو جائیں گے, کب تک رہیں گے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اس کا امپیکٹ. جی آئی تھنک ایک تو سب کو یہ معلوم ہے کہ پوری دنیا میں جو نارمل اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ ڈسرپٹ ہو چکی ہے, اور اس کی وجہ جو ہے بیسکلی لاک ڈاؤن ہے, کیونکہ جب آپ لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو فیکٹریاں بھی بند ہو جاتی ہیں, بازار بند ہو جاتے ہیں, اور لوگ جو ہیں وہ اپنے ان کی بے روزگاری ہو جاتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پوری جو سائیکل ہے اکنامک سائیکل پروڈکشن کی اور انکم کی وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے. اب جب یہ کام ہوتا ہے تو وہ جتنے بھی ہمارے پرانے طریقے ہیں اکانومی کو دیکھنے کے, جس میں فسکل پالیسی یا مانیٹری پالیسی کی بات آپ کریں, یہاں آپ کمرشل پالیسی کی بات کریں, انڈسٹریل پالیسی کی بات کریں, تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو پہلے ہوتی تھیں وہ اب نہیں ہو سکتی. اب آئی ایم ایف پروگرام میں بھی آپ نے دیکھا کہ آئی ایم ایف نے بیسکلی چینج کر دیا پروگرام کہ آپ کووڈ کے لیے, کرونا وائرس کے سے بچاؤ کے لیے اور اکانومی کے لیے جو بھی گورنمنٹ خرچہ کرنا چاہتی ہے وہ کر سکتی ہے, یعنی کہ فسکل ڈیفیسٹ جو ہے اب آپ کا وہ اس طریقے سے مانیٹر نہیں ہو رہا جیسے پہلے ٹارگیٹڈ مانیٹرنگ تھی, وہ نہیں ہوگی. سو اس کا مطلب ہے کہ گورنمنٹ کو سب سے پہلے یہ فلیکسیبلٹی آ گئی ہے کہ وہ تمام وہ خرچے کر سکتے ہیں جو کہ بے روزگاری کو کم کریں, یا وہ ریلیف دیتے ہیں, یا بزنسز کو ٹیکس ریلیف مل رہی ہے, بجلی کے نرخوں میں فرق پڑ رہا ہے, یہ ان پٹ کاسٹ ساری کی ساری جو ہے ان کو نیچے لانے کی کوشش ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ پروڈکشن اور آمدن, ایک طرف آپ کا جی ڈی پی ہے, دوسری طرف آپ کی گروس نیشنل انکم ہے, سو پروڈکشن اور آمدن جب نیچے کی طرف جائے گی تو آپ کی اکانومی ایک ڈپریشن میں آ جاتی ہے. اس سے اب گورنمنٹ کا جو اس کے میں رول ہے کہ آپ جو
مزدور ہیں اس کی انکم کو کسی طریقے سے آپ برقرار رکھیں تاکہ پھر اور پروڈکشن کو آپ کھولیں تاکہ پروڈکشن اور انکم کا وہ توازن پھر سے قائم ہو، اور وہ اس وقت پوری دنیا میں ہو رہا ہے۔ سو پاکستان میں بھی آپ دیکھیں کہ جو گورنمنٹ نے 1.2 ٹریلین کا جو پیکج دیا ہے وہ پہلا سٹیپ ہے، اور اس میں کیا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ ایک طرف آپ جو ان امپلائڈ لوگ ہیں ان کو آپ مدد کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ جو بالکل غریب ہیں، پاورٹی لائن سے نیچے ہیں، ان کو ڈائریکٹ مدد دے رہے ہیں تاکہ وہ اپنی کنزمپشن پوری کر سکیں، تیسری طرف آپ یہ فارمرز کی سپورٹ کر رہے ہیں تاکہ فارمرز جو ہے وہ اپنی آمدن کو برقرار رکھ سکیں اور وہ اپنا کاروبار رکھ سکیں، پھر آپ چھوٹی بزنسز کو، دوسری بزنسز کو بڑے سستے لونز دے رہے ہیں کہ وہ اپنی امپلائمنٹ کو قائم رکھیں۔ تو یہ ساری چیزیں وہ اکنامک ویل جسے ہم کہتے ہیں، اکانومی کے پہیے کو چلتے رہنا بہت ضروری ہے، وہ رک نہیں سکتا، اس کو آپ نے ایک دفعہ وہ رکنے میں جائے گا تو پھر یہ نیچے ہی نیچے ہم گرتے جائیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر سبحان شاہ صاحب، ایک چیز اور آپ سے پوچھنی تھی جس طرح سے آپ خود ذکر کر رہے ہیں اور ان امپلائمنٹ کے حوالے سے بڑا کنسرن پایا جا رہا ہے لوگوں میں، کیونکہ امریکہ جیسے ممالک میں تو 1 کروڑ سے زیادہ لوگوں نے جو ان امپلائمنٹ ان کی فنڈ ہوتا ہے یا ان کی جو ہے اس کے لیے انہوں نے اپلائی کر دیا ہے، لیکن یہاں پر ظاہر ہے وہ معاملہ نہیں ہے۔ کس طرح سے میک شیور کرنا ہے ہمیں ہر صورت، اور کمپلسری کرنا ہے چاہے چھوٹے تاجر ہوں یا بڑے تاجر ہوں، بزنس کمیونٹی کو، بزنس مین کو، کہ آپ نے جو بھی رائٹ سائزنگ، ڈاؤن سائزنگ کے نام پہ جو آپ ان امپلائمنٹ کو بڑھا رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو نوکریوں سے نکال رہے ہوتے ہیں، ان کو نہ نکالیں، اس کے لیے کوئی حکمت عملی مرتب کی جا رہی ہے؟ جی بالکل، ایک تو یہ ہے کہ سب کام کے لیے آپ کو بہت سارا ڈیٹا چاہیے، اور آلریڈی ہمارے پاس خاصا ڈیٹا ہے، یہ سوشل سیکیورٹی کا ڈیٹا ہے، EOBI کا ڈیٹا ہے، جہاں سے ہمیں کم از کم یہ پتہ لگ جاتا ہے کہ جن جگہوں پہ، جن اداروں میں لوگ جو تھے ان انسٹیٹیوشن سے ان کا رجسٹریشن تھی تو ان کا ہمیں پتہ ہے کہ وہاں پہ ورکرز کو کیسے پہنچانا ہے۔ اس کے علاوہ جو ڈفرینٹ ٹریڈ ایسوسیشنز ہیں ان سے بھی لسٹیں بن رہی ہیں، اور جو ہمارا احساس پروگرام ہے اس کو بہت بڑا کرتے جا رہے ہیں، اس کو ایکسپینڈ کرتے جا رہے ہیں، اور کوشش یہی ہے کہ جلدی سے جلدی جو بھی اس وقت ان امپلائڈ ہوئے ہیں ان کو سپورٹ پہنچنی چاہیے۔ ظاہر ہے کہ یہ ایک ان ایکسپیکٹڈ چیز آئی ہے، ایک جس کے لیے تیاری پوری دنیا میں نہیں تھی، اور اب ہم اس کو ٹیکل کر رہے ہیں، اور جیسے جیسے وقت جائے گا تو یہ اس میں بہت زیادہ بہتری بھی آئے گی، اور یہ جو ہم نے کیونکہ یہ ساری جو پروڈکشن ہے یہ سپلائی چینز کے اوپر ہے، سپلائی چینز جو ہیں ہزاروں سپلائی چینز ہیں، ایگریکلچر کی سپلائی چینز ہیں، سروسز کی سپلائی چینز ہیں، ان سب کو ہم نے کھڑا کرنا ہے، اور ان میں اب پروگرامز جو ہیں وہ بڑھتے جائیں گے، اور یہ 1.2 ٹریلین والا جو پروگرام ہے اس سے بھی آگے ہم جائیں گے، بہت آگے جانا پڑے گا، اور دوسری طرف سے بینکوں کو بھی بہت آگے آنا پڑے گا۔ بینک اس وقت پرانے طریقہ کار سے چل رہے ہیں، لیکن اب جو ہمارے اسٹیٹ بینک ہیں وہ بھی پورا ان کے بینکوں کے ساتھ مل کے پروگرامز بنا رہے ہیں، جیسے وہ پروگرام ہے کہ آپ اگر اپنے امپلائیز کو برقرار رکھیں گے ان کی امپلائمنٹ، تو آپ 4% پہ آپ بورو کر سکتے ہیں، سیلریز لے سکتے ہیں ٹائم کے لیے، لیکن یہ ساری چیزوں کو بہت بڑا کرنا پڑے گا۔ لیکن اب یہ ہے کہ اب ہم ٹریلینز میں باتیں ہو رہی ہیں، جو بینکس ہیں ان کو بھی کئی ٹریلینز میں زیادہ قرضے دینے پڑیں گے، اور سینٹرل بینک کو ان کے لیے گارنٹیز کا ایک طریقہ کار کرنا پڑے گا تاکہ یہ ڈیفالٹ سے بھی بچے رہیں، اور بینکنگ سسٹم کا جو صحت ہے وہ بھی نہیں خراب ہونی چاہیے۔ سو بینکس ایکسٹرا فائنینسنگ بزنسز کو دیں گے تاکہ وہ اپنی بزنس کو برقرار رکھ سکیں، وہ اپنے را مٹیریلز خرید سکیں، وہ اپنی انوینٹری کر سکیں، اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم نے اپنے ہسپتالوں کو اور یہ جو صحت کے مراکز ہیں ان میں بھی ابھی بہت فردر انویسٹمنٹ کرنی ہے تاکہ پاپولیشن جو ہے
کم از کم جہاں پہ ابھی یہ وبا نہیں پہنچی اس کو بچایا جائے، اور جہاں یہ وبا ہے وہاں پہ ان کو پوری طرح سے پروٹیکٹ کیا جائے. تو یہ پورا ایک نیشنل ایفرٹ ہے. اس کو آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ نارمل ٹائمز نہیں ہے، یہ ایسے ہے جیسے ہم ایک جنگ میں ہیں، اور اس جنگ میں جو چیزیں بھی کرنے کی ضرورت ہے وہ ہمیں کرنی پڑے گی. بالکل، جو چیزیں کرنے کی ضرورت ہے وہ ہمیں کرنا پڑیں گی. اچھا، وفاق کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، سلمان صاحب ایک فیصلہ لیا گیا کہ جو کنسٹرکشن ہماری ہے اس کو کھولا جائے، کنسٹرکشن کی صنعت کو، کیونکہ اس سے منسلک جو 70 دیگر صنعتیں ہیں وہ بھی بحال ہو جائیں گی، اور اس سے یقیناً جو ہمارا خاص طور پر لیبر طبقہ ہے، غریب طبقہ ہے، اس کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا. ڈاکٹر صاحب کچھ بتائیے گا ہمیں کہ پنجاب میں اس چیز کو لے کر کیا سوچا جا رہا ہے؟ کنسٹرکشن کے علاوہ کون کون سی چیزیں ایسی اور کیوں میں ہیں جن پر پنجاب گورنمنٹ جو ہے خاص طور پر غور کر رہی ہے کہ ان شعبوں کو بھی کھولنا چاہیے، یا دیگر جو صنعت کار ہیں اگر وہ آپ سے رابطے میں ہیں تو وہ آپ کو کیا تجاویز دے رہے ہیں، اور ان تجاویز کو پھر آپ لوگ کیسے پرکھ رہے ہیں، کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کچھ یہ، اور کچھ صرف ایکسپورٹ کے حوالے سے بھی بات کیجیے گا. وفاق نے کہا کہ کچھ ایکسپورٹرز جو ہیں ان کو چھوٹ دی گئی ہے کہ کچھ SOPs کو مد نظر رکھ کے آپ کچھ چیزیں ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. تو سر سے جب صورتحال دنیا بھر میں گمبھیر ہو چکی ہے کورونا کو لے کر، تو یہ عمل پھر کس طرح سے آگے بڑھے گا؟ ایکسپورٹ کی میں بات کر رہی ہوں. دیکھیں جی، 2-3 چیزیں ہیں آپ نے جو باتیں کی ہیں. نمبر 1 یہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی 90% تک جو ہے وہ ڈومیسٹک ڈیمانڈ کو کیٹر کرتی ہے، اور تقریباً 10% کے قریب جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ آپ ایکسپورٹس میں ہیں. 90% اکانومی کو اگر ہم برقرار رکھتے ہیں تو وہ پہیہ بھی چلتا رہے گا، تو وہ بڑی حد تک آپ کی امپلائمنٹ ایشوز جو ہیں جو اس وقت بڑے گمبھیر ہیں ان کو آپ قابو پائیں گے. دوسری طرف ہمیں ایکسپورٹس کی ضرورت اس لیے ہے کہ ہمیں فورن کرنسی چاہیے. ہمارے بہت سے ایسے آئٹمز ہیں جو امپورٹ کیے جاتے ہیں، تو ان کے لیے ایکسپورٹس بھی بڑی ضروری ہے. دونوں ایلیمنٹس ہمارے لیے بہت ضروری ہیں. اب یہ ہے کہ ہر چین کو گورنمنٹ نے تو براڈ آؤٹ لائنس دی ہیں کہ یہ چیزیں آپ نے کرنی ہیں، لیکن وہ ہر کمپنی نے، ہر ادارے نے اپنے طور پہ بھی اس چیز کو دیکھنا ہے کہ یہ جو مزدور ہیں یہ بیماری سے بچے رہیں. یہ نہیں ہے کہ ہم SOP کاغذی رکھیں اور جب ایکشن آئے آپ کی سائٹس کھل جائیں تو وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ نہ حفاظتی تدابیر نہ لیں اور وہ اس میں پھیلنا شروع ہو جائے تو پھر ایک بہت بڑا مسئلہ بنے گا. یہ حکومت کا بھی اور پرائیویٹ سیکٹر کا بھی دونوں کا کام ہے کہ یہ جو سائٹس ہیں، ورکرز کی جو دفتر ہیں یا کنسٹرکشن سائٹس ہیں یا فیکٹریاں ہیں، ان کو واقعی ہم ٹھیک کریں. اس کے لیے خاصا خرچہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ آپ نے ڈس انفیکٹ بھی کرنا ہے، ورتیاں بنانی ہے، گلوز بنانے ہیں، دستانے دینے ہیں، ڈسٹینسنگ کرنی ہے، کیمریز لگانے ہیں تاکہ آپ آبزرو کر سکیں کہ کہیں پہ کوئی زیادہ سوشل جو ڈسٹینسنگ کرنی ہے وہ مینٹین ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. تو یہ اب گریجولی ہر انڈسٹری کو اپنے طور پہ یہ کرنا پڑے گا. ہر انڈسٹری کو اپنے طور پر کرنا پڑے گا، ہر فرد کو بھی اپنے طور پر کرنا پڑے گا. بالکل ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب آپ نے صحیح فرمایا. آپ کے وقت کے لیے بہت شکریہ سر. ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. میں بتائے تھے کہ خاص طور پر پنجاب میں اور پھر اگر ہم بات کریں عمومی طور پر تو ملک بھر میں معیشت کو سہارا دینے کے لیے ان حالات کے اندر بھی کیا کچھ اقدامات نادیہ کیے جا رہے ہیں. اور ایگزیکٹلی کیونکہ جو COVID-19 کے علاوہ اگر کوئی ٹاپک ڈسکس ہو رہا ہے تو وہ اکانومی ہے، کیونکہ جو سب سے زیادہ ڈینٹ لگ رہا ہے، اور یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے، دنیا بھر میں وہ اکانومی ہے. اور اکانومی کو اپنے کس طرح سے سیو کیا جائے، کس طرح سے اس کو بہتر کیا جائے، کس طرح سے اس کو بچایا جائے، یہ تمام جو تھنک ٹینکس ہیں، بڑی حکومتیں جو ہیں وہ سر جوڑ کر اس پر بیٹھی ہوئی ہیں. ڈاکٹر شاذلی منظور ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ چیسٹ اسپیشلسٹ ہیں، اور ان کے حوالے سے بھی ان کی ماہرانہ رائے جانیں گے. السلام علیکم ڈاکٹر شاذلی صاحب. السلام علیکم. ڈاکٹر شاذلی، جاننا آپ سے یہ ہے کہ ویسے تو بہت سارے سوالات ہیں جو یقیناً آپ سے بھی روز ڈیلی بیسس پر اسی قسم کے ہو رہے ہوتے ہوں گے، لیکن جو آپ کے ریسپائریٹری انفیکشنز ہیں، کیونکہ جو COVID-19 ہے وہ بھی آپ کے لنگس کو افیکٹ کر رہا ہے، تو ایک بڑی جو ویکسین نہیں بن رہی، اور اس ویکسین پہ برآں جو BCG کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں کہ جو خاص طور پہ جو ایشین کنٹریز ہیں وہاں پہ انہوں نے BCG انجیکشن شارٹ ویکسین لی بھی ہیں، تو وہ قدرے سیف ہے کیونکہ وہ نہ صرف آپ کی امیونٹی
इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने में मदद देते हैं, बल्कि जो रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन है उनको भी कंट्रोल करने में मदद देते हैं, जो कि ट्यूबरक्लोसिस के लिए। तो किस हद तक ये बात दुरुस्त है? जी, ये बहुत सारी बातें इम्यूनिटी पे हो रही हैं, और इसमें एक जो थ्योरी है वो ये भी है कि इन ममालिक में जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं इनमें ये BCG वैक्सीन लगाई जाती है, तो प्रॉबेबली ये इम्यूनिटी हमारी इनहेंस करती है, बढ़ाती है, और हम बहुत सारे दूसरी बीमारियों से शायद इस वजह से बचे में। और चूंकि ज़्यादातर पॉवर्टी लाइन से लोग नीचे रहते हैं, तो एक ये भी सबब है कि इम्यूनिटी ज़्यादा है, और रोज़मर्रा की जो इन्फेक्शन है, जो रोज़मर्रा के हमारे वेदर की जो फ्लक्चुएशन है और उसमें तेज़ी आती है, चाहे सर्दी हो, बहुत ज़्यादा गर्मी हो, तो हम शायद इम्यून हो गए हैं इसमें। मेरे ख्याल ये एक थ्योरी है, इसमें कोई ऐसी जिसे कहते हैं ना कोई बहुत मुस्तनद बात ये नहीं है। मेरा नहीं ख्याल कि BCG वैक्सीन का इससे कोई ताल्लुक है, ये एक बस से आप कह लें कि एक रूमर है, एक अफवाह सी है और एक लोगों की थ्योरी है। तो इम्यूनिटी तो बहुत सारी और चीजों से भी बढ़ सकती है, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये उसमें उसको हम सॉरी आई एम इंटरप्टिंग यू, बट द थिंग इज कि कुछ रिपोर्ट्स में पढ़ रही थी इंटरनेशनली भी कि यूके वगैरह में भी जहां पर इसकी वैक्सीन के हवाले से काम हो रहा है, मतलब कोविड-19 की वैक्सीन के हवाले से जहाँ जहाँ काम हो रहा है, तो वो इसी वैक्सीन पर जो है उनकी स्टडीज चल रही हैं, एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं इसी वैक्सीन को लेकर। BCG के आने वाले दिनों में शायद इससे कोई हेल्प मिल सके इसकी वैक्सीन इजाद करने में। नहीं, इसकी वैक्सीन का जो आप पढ़ रहे हैं वो बहुत सारी चीजें, इस वक्त दुनिया में 60 कंपनीज ऐसी हैं जो वैक्सीन ट्राई कर रही हैं, और बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो दवाइयां भी तैयार कर रही हैं। जिस तरह मैंने कहा, उनके जहन में ये बहुत सारी चीजें उनके जहन में भी हैं जो हमारे भी जहन में आ रही हैं, बहुत सारी चीजें हम लिंक कर रहे हैं उनके साथ, लेकिन कोई प्रूवन चीज नहीं है। तो ये थ्योरीज हैं और उसको वो लेके चल रहे हैं कि शायद ये हो सकता है, ये नहीं तो ये हो सकता है, ये नहीं तो ये हो सकता है। तो जैसे मैंने आपको कहा कि 60 के करीब लगभग जो है टाइम दुनिया में रिसर्च जारी है वैक्सीन पे, और अगर BCG वैक्सीन ही होती तो BCG वैक्सीन तो अवेलेबल है ना, तो अभी इस वैक्सीन को आने में 15 से 18 महीने लगेंगे, तो ये जल्दी नहीं हो सकती। इस पे भी ट्रायल्स होंगे, एनिमल्स ट्रायल्स होते हैं, ह्यूमन ट्रायल्स होते हैं, कुछ मतलब कंपैशनेट ट्रायल्स पे वो जल्दी ह्यूमन में दे देते हैं। इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए इस वक्त आप क्या सजेस्ट करेंगे? देखें, जो हम इसको डिजीज को इम्यूनिटी से लिंक जो कर रहे हैं BCG, और उसमें आप भी बातें बता रही थी, अभी मैं आपका प्रोग्राम सुन रहा था, बहुत जबरदस्त बातें कर रहे थे। तो उसमें यही चीज है कि अगर देखा जाए डेमोग्राफिकली तो जो लोग ज्यादा मुतासर हुए थे वो तो बूढ़े लोग थे, और उसमें BCG अगर वैक्सीन थी या नहीं थी उसका ताल्लुक नहीं था। जो यंग लोग थे, बच्चे थे, वो इससे मुतासर नहीं है। तो इम्यूनिटी बूढ़ों में कम हो जाती है, और उनको अगर मल्टीपल प्रॉब्लम्स हों, उनको डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर, दिल की बीमारी, गुर्दों या लंग्स की, तो उनमें ये बीमारी ज्यादा जो है वो ज्यादा मुतासर करती है और कॉम्प्लिकेशन हो जाती है और मौत वाक़या हो सकती है। तो इम्यूनिटी उस लिहाज से अगर आप बात करें तो वो बिल्कुल सही है कि इन लोगों की इम्यूनिटी बेहतर नहीं होती, इनको बेहतर करना है, इनको बचाना है। इन लोगों को हमने बचाना है, जिसमें आप प्रोग्राम में बात करती सेल्फ आइसोलेट करके, सोशल डिस्टेंसिंग करके। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज, क्योंकि आप चेस्ट स्पेशलिस्ट हैं, आपके पास बहुत सारे लोग आते होंगे ऐसे भी जो कहते होंगे जी हमारा गला खराब हो गया है, चेस्ट इन्फेक्शन हो रहा है। कभी आपके साथ ऐसा हुआ इन दिनों में, कोरोना के दिनों में, कि आपके पास कोई ऐसा मरीज आया हो, कोई पेशेंट आया हो, लेकिन आपको फौरन से ये मालूम पड़ गया हो कि नहीं इसका मरज जो है ये नज़ला जुकाम खांसी आम नहीं है, ये वायरस का आपको इस पर शुबा हुआ हो, तो किस तरह से ये जो डिफरेंस है ये आप कर रहे हैं कि नहीं ये कोरोना है, ये आम नज़ला जुकाम नहीं है? मैं इसलिए पूछ रही हूँ ताकि जिन लोगों के साथ ये हो रहा है वो भी इसमें फर्क जो है वो मालूम कर पाएं। जी देखें, जो नॉर्मल नज़ला जुकाम होता है, मरीज को जो ये एलर्जीज के मौसम में शिकायत होती है, मरीज अपनी हिस्ट्री बता रहा होता है कि जी हमें पिछले साल भी ऐसा हुआ था, हमें बचपन से था, कुछ सालों से था, हम फलां जगह मूव हुए इस्लामाबाद में तो हमें ये था। तो जो दूसरे लोग होते हैं जिनमें नहीं होता और वो प्रेजेंट कर रहे होते हैं, उनकी बड़ी अनयूजुअल सी प्रेजेंटेशन होती है और पता चल जाता है कि ये मरीज जो है आम नज़ले जुकाम से नहीं आया। और हम डॉक्टर का पता चलता है क्या उसको सांस लेने में बहुत ज्यादा उसके सांस लेने में, उसके एक्सरे में वो फाइंडिंग्स होती हैं जो नॉर्मल नज़ले जुकाम के या नॉर्मल रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के लोगों में नहीं होती। अगर एस्थमा का मरीज है, उसको नज़ला जुकाम भी हो गया, तो उसका एक्सरे वगैरह खराब नहीं होता, वो ज्यादा बीमार नहीं होता, अपनी दवाई लेता रहता है, थोड़ी बीमारी ज्यादा हो जाती है, वो डॉक्टर के पास आता है। ये जरा अनयूजुअल बीमारी है, डॉक्टर को पता चल जाता है कि ये वो बीमारी नहीं है जो ये आम इनकी चल रही थी, ये अनयूजुअल। उसकी प्रेजेंटेशन बहुत मुख्तलिफ हो जाती है।
जो आम नज़ले ज़ुकाम की एक्सरे से हम जान सकते हैं, उसका सांस बिगड़ने लग जाता है, वो अलामात अपनी जो है आउट ऑफ प्रोपोर्शन हो जाती है, उसको नज़ला अगर हो रहा है तो वो नज़ले तक नहीं रहता, उसको तेज़ बुखार हो जाता है 102, 103, जबकि आम नज़ले ज़ुकाम में इतना तेज़ बुखार नहीं होता, उसका सांस फूलने लग जाता है, वो कहता है मैं सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकता, मैं अपना रोज़मर्रा का काम नहीं कर सकता। तो वो जब हम उनकी एक्सरे कराते हैं तो उसमें हमें पता चल जाता है कि नहीं, इसको कोई अभी असरात लग रहे हैं कि ये शायद कोविड हो सकता है, तो उसको टेस्टिंग के लिए भेजते हैं। ठीक है, डॉक्टर शाज़ली मंजूर साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे और अक्सर आप हमारे प्रोग्राम्स में आते हैं, अपने कीमती मशवरे जो हैं आरा जो हैं उससे आगाह करते हैं। आपके वक्त के लिए बहुत शुक्रिया सर। नादिया में समय आगे बढ़ते हैं, हमें बताया जा रहा है एक और गेस्ट हमारे साथ हुकूमत नासिर सलमान हमारे साथ मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम नासिर सलमान साहब। वालेकुम अस्सलाम। नासिर सलमान साहब, हम ये देख रहे हैं कि अभी जो वक्त है उसमें जो कोविड-19 के जो पेशेंट्स हैं उसमें बड़ी काफ़ी तेज़ी से इजाफा हुआ है। जो सिम के हवाले से अगर मैं बात करूँ तो उसमें जो कि जो आज डेथ हुई हैं वो उनकी तादाद भी सबसे ज़्यादा इस वक्त हुई है। पंजाब में क्या सूरत हाल है कि जो रिकवर हो रहे हैं पेशेंट्स, वो जो डेथ हुई है उसमें आप कमी देख रहे हैं, वहीं पर है, बड़ी है? देखिए जी, मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले तो पंजाब के अंदर हमने जो मॉडल बनाया है उसमें सबसे अहम बात है कि हमने लोगों को आगाह किया है कि कोरोना के हवाले से जो भी इक़दाम हुकूमत आपको बता रही है उन इक़दाम को इंसान कैसे लेंगे, इनका क्या फायदा है, जिसकी वजह से पूरे पंजाब में हमने लॉकडाउन किया है और उसके साथ ही साथ हमने स्मार्ट लॉकडाउन का सहारा लिया है। जहां कहीं भी हमें इसके पेशेंट नजर आए हैं वहां पर हमने कर्फ्यू लगा के उसको रिकवर किया है, जिसकी वजह से पंजाब में ये मर्ज कराची की तरह इस कदर फैल नहीं रहा। कर्फ्यू लगा के क्या कह रहे हैं आप नासिर सलमान साहब? कर्फ्यू लगा के हमने नए कर्फ्यू से मुराद ये है कि हमने वहां पर स्मार्ट लॉकडाउन किया है, उसकी सारी नाकाबंदी कर दी है ताकि वहां से जो लोग बाहर जा सकते हैं उनको बाहर जाने से रोका जा सके। और उसके अलावा ये एरियाज भी आप डिफाइन करेंगे, कहाँ पर ये नाकाबंदी की आपने? हाँ, हमने यहाँ पर ये गुलशन रावी में की, यहाँ पर हमने रायगंज के इलाके के अंदर की, हमने यहाँ पर मामिया कॉलोनी में ये मामला किए हैं। जहाँ जहाँ पर हमें ये मामला दरपेश आते हैं वहाँ पर हम पूरी कोशिश करते हैं कि वहाँ के लोग बाहर ना जा सके और बाहर के लोग वहाँ ना जा सके, जिसकी वजह से ये मर्ज हम रोकने में सिंध की निस्बत ज्यादा कामयाब है। हमने लोगों में, मीडिया में भी ये आगाही दी है कि अगर ये आप हुकूमत घर पे रहेंगे तो सेफ रहेंगे, अगर घर से बाहर जाते हैं तो ये बीमारी जो है, ये वबा है। नासिर साहब, आप तो ये चीजें लोगों को बता रहे हैं, बिल्कुल वजह आप कहा आपने, आपकी चीजें लोगों को बता रहे हैं, आगाही मुहिम भी आपकी चल रही है। और आज हमने देखा कि वज़ीर आला पंजाब जो है उन्होंने दौरा भी किया लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों का, सिर्फ ये देखने के लिए कि लॉकडाउन की सूरत हाल कैसी है और हुकूमती इक़दाम के बाद लोग इन पर अमल दरामद भी कर रहे हैं या नहीं। तो मुशाहिदे के बाद क्या सूरत हाल सामने आई है? देखिए, मैं इस वक्त खुद भी चूंकि रात को वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने पूरे लाहौर का विदाउट प्रोटोकॉल अचानक दौरा किया और उन्होंने इस बात का मुशाहिदा किया कि लाहौर जो कि पंजाब का दिल है, पाकिस्तान का दिल है, वहां पर लोग हुकूमती तदाबीर को मजमूई तौर पे बड़े अच्छे तरीके से फॉलो कर रहे हैं और बहुत बड़े बड़े इलाके जैसे कि माल रोड, फिरोजपुर रोड है, मुल्तान रोड है और इसके अलावा जो शालीमार लिंक रोड है वहां पर तमाम दुकानें बंद हैं और मोहल्लों में भी लोगों ने इस पेंडेमिक के अच्छा, तमाम दुकानें बंद है, इसका मतलब ये ले हम नासिर सलमान साहब के लोग जो हैं, जो ताजिर बरादरी है लाहौर के अंदर, वो भी ताउन कर रही है, उनकी जानिब से बार-बार कोई बताऊं, हमने तो रात को वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने बिलखसूस ताजिर बरादरी को सराहा है कि वो इस तरह से अपने पेट पे पत्थर बांध के भी वो इस हुकूमती तदाबीर के ऊपर लब्बैक कहा है और मजमूई तौर पे पूरे लाहौर में और पंजाब में ताजरों ने मुकम्मल तौर पे हुकूमत के साथ इजहार यकजहती किए हैं। हम मुकम्मल उनके साथ राब्ते के अंदर भी हैं। मियां मोहम्मद असलम इकबाल के साथ अच्छा, बहुत अच्छी बात है कि ताजिर बरादरी जो है वो नुमाइंदों की नासिर साहब, अच्छी बात है, ताजिर बरादरी जो है वो आपके साथ कोऑपरेट कर रही है, पेट पे पत्थर बांधने के लिए भी तैयार है, मगर दूसरी तरफ उनके साथ जो मुंसलिक उनके अपने लोग हैं, मतलब वो नौकरी पेशा जो उनकी दुकानों पे काम करते हैं, उनकी जॉब को सिक्योर बनाने के लिए क्या उनसे श्योरिटी ली गई है कि कम से कम वो अपने दुकानों पे काम करने वाले लोगों को, या जो छोटी ताजिर बरादरी है वो अपने इंडस्ट्री में काम करने वालों को जॉब से फारिग नहीं करेंगे?
देखिए, मैं आपको बताऊं कि कल हमाद अजहर साहब ने, जो कि हमारे वफाकी वजीर हैं पैदावार के और कौमत के, उन्होंने पूरी कौम के साथ वादा किया है कि जल्द ही ताजरों के लिए और छोटे दुकानदारों के लिए हुकूमत एक प्लान लेके आ रही है, जिसमें हम उनके साथ कर्ज हसना जैसे प्रोग्राम और बैंक के साथ आसान लोन की स्कीम लेके आ रहे हैं। असद उमर साहब ने भी आपको याद होगा कि इस तरह का बात बताई है कि नासिर साहब, मेरा मकसद ये है, आप पंजाब को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, पंजाब हुकूमत के आप तर्जुमान हैं, जो पंजाब की ताजिर बरादरी है, उनसे आप लोगों की मीटिंग इंटरेक्शन होता है, उन्होंने आप लोगों को फुल कोऑपरेशन का यकीन भी दिलाया है, उनको आपने ये मेक श्योर किया है, उनसे कोई श्योरिटी लिया है कि वो अपने यहाँ काम करने वाले लोगों को बेरोजगार नहीं करेंगे? देखें जी, हमारे अभी मियां असलम इकबाल साहब जो हमारे इंडस्ट्रीज के वजीर हैं, 2 दिन पहले तक आप मियां असलम इकबाल साहब के साथ ताजरों की एक बड़ी तादाद ने उनके साथ मुलाकात की, जो कि नुमाइंदगी करते हैं पंजाब के ताजरों की। मियां साहब ने हमारी हुकूमत की तरफ से रिप्रेजेंटेशन करते हुए उनको ताकीद की कि आपके पास जो भी लोग काम कर रहे हैं, आपको इस वक्त उनकी मदद करनी होगी। उनमें से किसी शख्स को भी अगर निकालेंगे तो आपको मुवाहत मदीना को याद रखना होगा, जब मक्के के लोगों को मदीना के लोगों ने खुले हाथों के साथ, हुकूमत के पास इतने वसाइल नहीं है कि वो तमाम लोगों को इस अंदाज में। ठीक है जी, ये कहा गया है, गवर्नमेंट की तरफ से ये मैसेज पहुंचाया गया है नासिर सलमान साहब के ऐसे लोगों को बेरोजगार नहीं करना चाहिए जो इस वक्त भी बहुत मुश्किल की घड़ी में है, अपने घरों के चूल्हे जलाने के लिए बेचारों के पास अभी इस वक्त तो कोई ऐसे हालात नहीं है कि वो कहीं से इनकम ला सके, तो इनकी नौकरियां जो है वो नहीं जानी चाहिए। इस सिलसिले में भी पंजाब हुकूमत काम कर रही है। हमें आगाह कर रहे थे नासिर सलमान साहब, जो कि तर्जुमान है पंजाब हुकूमत के। आपके वक्त के लिए बहुत शुक्रिया सर। मुर्तजा बाब साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, सिंध हुकूमत के तर्जुमान। अस्सलाम वालेकुम मुर्तजा बाब साहब। जी, अस्सलाम वालेकुम नादिया। मुर्तजा बाब साहब, सिंध में हम ये देख रहे हैं कि हर आने वाले दिन में मजीद सख्त लॉकडाउन और बहुत सारी चीजें, बहुत सारे इनिशिएटिव सिंध गवर्नमेंट ले रही है, जिसको अप्रिशिएट भी किया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ जो ताजर बिरादरी जो जिसकी बड़ी रिजर्वेशन थी और बड़े उन्होंने शोर भी किया हुआ था, एहतजाज भी की थी, उसके साथ मीटिंग भी हुई, फाइनली आप लोगों का ताजर बिरादरी के साथ क्या तय हुआ है? किस तरह से उनको रिलैक्सेशन देंगे? वो कौन सा फॉर्मूला है जिसके तहत वो अपनी दुकानें कुछ न कुछ करके अपना कारोबार खोलने जा रहे हैं? जी नादिया, कोरोना वायरस के बाद जो मुश्किल फैसले सिंध हुकूमत को करने पड़े, उन फैसले लेने के साथ साथ हम जो फैसले ले रहे थे वो एक्सपर्ट डॉक्टर्स की मशावरत के बाद, तमाम स्टेक होल्डर्स को कंसल्ट करने के बाद वो फैसले लेते थे। ये जो ताजरों के हवाले से भी बात की गई, ये पहली मुलाकात वज़ीर आला सिंध की नहीं थी। वज़ीर आला सिंध पहले भी ताजरों के वफ़द से मिल चुके थे और हमारे दीगर वज़रा उनके साथ गाहे बगाहे डील करते रहे। कल की मीटिंग में इस बात पर इत्तफाक हुआ कि कोरोना वायरस के हवाले से जो इक़दाम सिंध हुकूमत ने उठाए हैं वो काबिल सताइश हैं और वो उठाना लाजमी थे ताकि हम लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर सकते कोरोना वायरस की वबा के फैलाव से। ताजरों ने इस बात को अप्रिशिएट किया और अप्रिशिएट करने के साथ अपनी गुजारिशात वज़ीर आला के सामने रखी। वज़ीर आला सिंध ने फैसला ये किया कि कोई SOPs तय कर ली जाए जिसके तहत हम दुकानों को खोलने की उनको इजाज़त दें, जो कि मशरूत होगी उन SOPs के ऊपर, उन कंडीशंस के ऊपर जो कि हमारे एक्सपर्ट्स, हमारे डॉक्टर्स हमें एडवाइस करें। तो इस सिलसिले में एक कमेटी तश्कील की गई है जिसके अंदर सिंध हुकूमत के वज़रा हैं और ताजिर बिरादरी है जो मिलकर SOPs तश्कील दे रहे हैं। एक बार SOPs फाइनल हो जाएंगे उसके बाद डॉक्टर्स से मशावरत करने के बाद फैसला किया जाएगा। ठीक है, एक चीज मुझे आपसे कंफर्मेशन लेनी है क्योंकि खबर आ रही थी कि सिंध हुकूमत ने भी टाइगर फोर्स के साथ मिलकर काम करना या उनको अपने साथ काम में इन्वॉल्व करने का एक डिसीजन लिया है। जो वो टाइगर फोर्स जो वजीर आजम पाकिस्तान की तरफ से बनाई गई थी, उस्मान दार साहब उसको देख रहे थे, तो ये दुरुस्त है ये खबर? देखिए, सिंध हुकूमत तो तमाम लोगों के साथ काम करने को तैयार है और पहले दिन से काम करते चले आ रहे हैं। बट हम बार बार गुजारिश यही करते हैं तमाम लोगों को कि खुदारा इस मामले को सियासत की भेंट ना चढ़ाएं, सियासी जो नुक्ता चीनी है उसके ऊपर ना की जाए। जो शख्स आवाम की खिदमत करना चाहता है, आवाम की फलाह के लिए मैदान में उतरना चाहता है, वो सिंध हुकूमत की बताए हुए SOPs के हिसाब से अगर काम करेगा तो सिंध गवर्नमेंट काम करेगी। आप टाइगर फोर्स से बिलखुसूस में बात करिए स्पेसिफिकली कि क्या आप उनको इन्वॉल्व कर रहे हैं, ऑन बोर्ड ले रहे हैं, उनके जरिए राशन की तकसीम होगी सिंध में भी?
نادیہ پہلی بات تو یہ کہ ٹائیگر فورس کے حوالے سے ہمیں کبھی کنسلٹ نہیں کیا گیا، ہمارے پاس وہ تفصیلات ٹائیگر فورس کے حوالے سے نہیں ہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں جو شخص بھی صوبہ سندھ کے اندر عوام کی فلاح کا کام کرنا چاہتے ہیں، عوام کی مدد کرنا چاہتے ہیں، وہ کام کریں، میں کوئی اعتراض نہیں ہے. فلاحی ادارے بھی کام کریں، مخیر حضرات بھی کام کریں، ہماری جو سول ایڈمنسٹریشن ہے، ہمارے ڈی سی ہیں، اسسٹنٹ کمشنر ہیں، مختار کار ہیں، ہمارے پولیس والے ہیں، رینجرز ہیں، ہم سب کام کریں. تو جو شخص کام کرنا چاہتا ہے عوام کے فلاح و بہبود کے لیے، اس میں سیاسی پوائنٹ اسکورنگ نہ ہو، سیاسی پوائنٹ اسکورنگ نہیں ہونی چاہیے. عوام جو ہے ان کی امداد کے لیے اگر کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو بالکل آپ نے ان کو ایسا کرنے سے روکا نہیں ہے، منع نہیں کیا ہے. اچھا، آپ نے بات کی کہ ٹائیگر فورس کے حوالے سے آپ سے کنسلٹ نہیں کیا گیا ہے وفاق کی جانب سے. بہت ساری چیزیں سر ایسی سامنے آ رہی ہیں جس پر دکھائی یہ دے رہا ہے کہ کوآرڈینیشن نہیں ہے سندھ اور وفاق کے درمیان. مزید ایسی کون کون سی چیزیں ہیں جن پر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سے کنسلٹ کیا جانا چاہیے تھا، کنسلٹ نہیں کیا گیا ہے، اس لیے صورتحال جو ہے وہ یہ رخ اختیار کر گئی ہے؟ کچھ بتائیے گا، کیا یہ اختلافات کی خبریں محض خبریں ہیں یا باقی کچھ حقیقت ہے؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ سندھ حکومت پہلے دن سے اس بات پر زور دے رہی ہے کہ قومی ہم آہنگی ہونی چاہیے اور تمام لوگوں کو مل کر اس وبا سے قابو پانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، چاہے وہ وفاقی حکومت ہو، چاہے وہ صوبائی حکومت ہو، چاہے کوئی سرکاری ملازم ہو، کوئی پرائیویٹ ملازم ہو. یہ ہم سب کی بنیادی جنگ ہے جس کے اندر ہم سب کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ وہ لوگ جو کہ ڈیسیجن میکنگ پروسیس میں موجود نہیں ہیں، جو میٹنگ میں شامل نہیں ہوتے، وہ اپنی امپورٹنس دلانے کے لیے بڑے بڑے بیان دے دیتے ہیں جس کی وجہ سے بدمزگی ہوتی ہے. میں پی ٹی وی کے توسط سے اس پوائنٹ کو ریز کرنا چاہوں گا کہ وزیر اعظم اس بات کا نوٹس لیں. وزیر اعظم کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم جس اچھے ماحول میں کام کرنے کی کوشش کریں، تمام وزرائے اعلیٰ ہوں، وفاقی حکومت ہو، ہم مل کر کام کریں. اور جو یہ بیان بازی کی جا رہی ہے اس وقت اسپیشلی ان لوگوں کی جانب سے جن کا وفاقی حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے براہ راست، یا جو لوگ براہ راست ان میٹنگز میں ان فیصلوں میں انوالو نہیں ہیں، اگر وہ آ کے بیان بازی کریں گے، پریس کانفرنسز کریں گے تو میں سمجھتا ہوں ماحول خراب ہوگا. بہت اچھی بات ہے، ماحول نہیں خراب کرنا چاہیے. جس سے آسما نے بھی پوچھا، وفاق اور صوبائی حکومت کی کوآرڈینیشن کے ساتھ چلنا چاہیے. لیکن دوسری طرف جو آپ کی لوکل گورنمنٹ ہے، سندھ کی لوکل گورنمنٹ کی بات کر رہی ہوں، کراچی کے میئر وسیم اختر کی بات کر رہی ہوں، وہ شکایت کر رہے ہیں کہ ان کی جو ٹیم ہے، جو ان کا اسٹاف ہے، جو یو سی لیول پر، سیکٹر لیول، ان کو بھی آن بورڈ نہیں لیا جا رہا. ان کو بھی آپ لوگ یوٹیلائز کر سکتے ہیں راشن کی تقسیم کے لیے. وہ گراؤنڈ پہ ہوتے ہیں، ان کو ہر جگہ کا، ہر یو سی کا بہت اچھی طرح سے علم ہے. تو یہاں پر اگر آپ کی شکایت ہے، لیکن وہاں پر پھر ان کی شکایت بھی دور کرنا میرا خیال ہے پھر آپ کے لیے تھوڑا ضروری ہوگا. مطلب آپ کا نادیہ، کسی شخص کی کوئی بھی شکایت ہو اس کو دور کرنا ریاست کا کام ہوتا ہے، حکومت کا کام ہوتا ہے. چلیں، آپ نے اس بات پر تو زور دیا کہ ہمارے یہاں جو مقامی حکومت ہے اس کو یہ اعتراض ہے. آپ اس بات پر تو زور دیں کہ پنجاب میں مقامی حکومت ہی نہیں ہے اس وقت، اس کو تو معطل کر دیا گیا ہے. اسلام آباد میں بھی نہیں ہے، کے پی میں بھی نہیں ہے. تو کم از کم اس بات کو تو اپریشیٹ کریں کہ صوبہ سندھ کے اندر تمام سیاسی اختلافات کے باوجود ہم نے لوکل گورنمنٹ نظام کو چلنے دیا ہے. جہاں تک کوآرڈینیشن کا تعلق ہے، 27 فروری کو پہلی ہماری پروونشل ٹاسک فورس کی میٹنگ ہوئی تھی. میئر کے ایم سی اس میں شریک ہوئے تھے. جتنی بھی ہم نے فیصلے کیے ہیں اس کے اندر میئر کو ہم نے شامل کیا ہے. میئر کے ساتھ ہم ریگولرلی ان ٹچ ہیں اور انشاءاللہ مل کر کام کریں گے. میں اس بات کو واضح کرنا چاہوں گا، وزیر اعلیٰ سندھ کمپلیٹ پولیٹیکل ہارمونی میں بلیو کرتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں یہ کوئی سیاسی مسئلہ نہیں ہے. صحت کے اوپر ویسے ہی ہم سب کو تمام سیاسی ڈفرینسز کو بالائے طاق رکھ کے مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. تو ہم ہر کسی کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہیں. میئر ہمارا اپنا میئر ہے، مقامی حکومت ہماری اپنی میئر ہے. متحدہ قومی موومنٹ ایک اسٹیک ہولڈر ہے کراچی شہر کی، تو ہم ان کو ساتھ دے کر چل رہے ہیں. ان سے گفتگو نہیں چل رہی ہے اور جو بھی ریزرویشن اگر ان کے ہوئے تو ہم اس پہ بیان بازی نہیں کریں گے. ان کو بیٹھ کے ان کے ساتھ معاملات کو حل کریں. بالکل جی، ہونا بھی یہی چاہیے. بیان بازی نہیں ہونی چاہیے بلکہ مل جل کر تمام معاملات جو ان کو حل بھی کرنا چاہیے اور عوام کی خدمت کے لیے بھی اکٹھے ہونا ہے. اس کے لیے آپ نے کہا کہ آپ کوششیں بھی کر رہے ہیں. اچھا، ایک اور چیز، ایک بڑا فیصلہ جو کل ہمارے سامنے آیا صدر مملکت کی جانب سے رمضان المبارک کو لے کر. ایک بات کر لوں؟ جی جی پلیز مرتضیٰ صاحب. آپ نے جہاں میری اس بات پہ زور دیا، ذرا آپ پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی یہ میسج دیں پلیز. وفاقی حکومت سے تعلق رکھنے والے وزراء کو بھی یہ میسج دیں. اچھا، وہ تو یہ ہے نا مرتضیٰ صاحب، آپ سے رابطہ کرنے کا سر مقصد یہ ہے جب ہم ان سے پوچھتے ہیں وہ کہتے ہیں حکومت پر زور دیں، جب سندھ حکومت سے بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ان پر زور دیں. تو ایسا کیوں نہیں ہو جاتا کہ آپس میں رابطے جو ہے وہ ڈائریکٹ کر لیے جائیں؟ سر میں نے تو ابھی 10 منٹ کی گفتگو میں کوئی اٹیک نہیں کیا. گلا تو کیا نا کہ بہت سارے معاملات میں نے گلا کیا کیا؟ میں نے گلا یہ کیا کہ جو معاملات ہیں وہ معاملات وزیر اعظم اور وزرائے اعلیٰ کے لیول پہ ڈیل کیے جا رہے ہیں.
जो लोग उन मीटिंग्स में इन्वॉल्व नहीं है, जो गुजरा उन मीटिंग में इन्वॉल्व है, उनको पता नहीं है। ठीक है जी, आपका पैगाम जो है मुर्तजा साहब, आपका जो मैसेज है, जो पैगाम है, वो बिल्कुल पहुंच गया, वहीं पहुंचा जहां पहुंचना चाहिए, जिनकी जानिब आप इशारा कर रहे हैं। मैं सिर्फ आपसे ये पूछना चाह रही थी कि सदर मुमलिकत की जानिब से कल जो एक बड़ा अहम फैसला आया है, क्योंकि आवाम इस फैसले को लेकर बहुत ज्यादा कंसर्न दिखाई देते हैं, कोई ज्यादा दिन भी नहीं रह गए हैं, रमजान मुबारक की बस आमद है, आया चाहता है ये मुबारक महीना। क्या फैसला किया है सिंध गवर्नमेंट ने? नमाज तरावी जो है वो तमाम मसाजिद के अंदर होगी। अच्छा, हमें ये कहा जा रहा है, हमारे पास टाइम शायद बिल्कुल खत्म हो गया है। मुर्तजा वहाब साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। रियली अप्रिशिएट गुड जेस्टर कि जिस तरह से उन्होंने कहा कि पॉलिटिकल अटैक, पॉलिटिकल वॉर ऑफ वर्ड, इन सब चीजों से ये वक्त नहीं है। थोड़ा सा बिल्कुल, ये कल वजीर आजम ने बड़ा कैटेगोरिकली मैसेज दिया है, खुद वजीर आजम साहब ने ये मैसेज दिया, तो मेरा ख्याल है फिर दूसरे तो उनको फॉलो करेंगे। मेरे ख्याल है, लेकिन आपस में जो भी मामलात हैं उनको हल किया जाना चाहिए। इसमें आवाम की बेहतरी है यकीनी तौर पर, और ये तमाम चीजें जो हो रही हैं ये आवाम की बेहतरी के लिए हो रही है, जितनी हुकूमतें सूबाई हैं या वफाकी हुकूमत जो भी इस वक्त काम कर रही है। बहरहाल जी, इसी के साथ इसी नोट पर हमारा जो ये स्पेशल ट्रांसमिशन है इसका वक्त खत्म हुआ है। एक ब्रेक के बाद आपसे प्रोग्राम न्यूज एट 6 के साथ दोबारा मिलेंगे। आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज।